अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान अली और आप देख रहे हैं इरफान अली एलबी टीवी। तो जैसा कि मैं काफ़ी सारी वीडियो बना चुका हूं टेक्स्ट टू स्पीच के ऊपर। इस तरह से एक और अमेजिंग वीडियो और अमेजिंग ऐप लेकर आकर आज फिर से हाजिर हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम दो ऐसे ऐप्स की बात करेंगे जो टेक्स्ट टू स्पीच है, यानी कि हम जो भी टेक्स्ट लिखा होता है उसे जो है स्पीच करके हमें सुनाएंगे। बहुत ही बेहतरीन ऐप है, आपने भी इसका जो है ट्राई करना है। आपको इसमें जो है काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स जो है जो एप्स में आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं इन दोनों ऐप्स का रिव्यू करने वाला हूं। इन दोनों ऐप्स की जो डाउनलोड और जो सारी सेटिंग्स हैं वो भी आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो आपने बस इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं से भी आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना, क्योंकि कुछ पॉइंट्स होते हैं जो स्किप करके दोस्त वीडियो को वॉच करते हैं, फिर बाद में वही कमेंट करते हैं कि ये जो ऐप है ये वर्क नहीं कर रहा या फिर ये जो ट्रिक है वो फेक है। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले हम ऐप्स का रिव्यू करेंगे, उसके बाद जो भी डाउनलोड का जो भी सिस्टम है और सेटिंग्स वो आपको मैं बताता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा प्यारे भाइयों, अगर आपने अभी तक जो है वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उससे दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो चलिए तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हम जो है मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं। सबसे पहले हम रिव्यू करेंगे T2S का। तो यहाँ पर मैं T2S को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर सेटिंग पर जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है सेटिंग का, तो आपने यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पर आप जो है हिंदी या फिर उर्दू सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर इसकी सेटिंग में आपको जो है थोड़ा जो है जल्दी मैं समझा देता हूं, क्योंकि इस पर काफ़ी सारी वीडियो में बना चुका हूं। अगर आपको इसकी लैंग्वेजेस प्रॉब्लम आ रही है तो जो है उस पर मैंने एक वीडियो बनाई है, वो मैं वीडियो के एंड में उसका जो है जो वो वीडियो दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके और वो वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं इसे हिंदी कर देता हूँ। ठीक है, हिंदी करने के बाद आपने यहाँ पर नीचे आ जाना। यहाँ पर आपको जो है कॉपी टू स्पीच का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने इसे ऑन कर देना है। ठीक है, जैसे ही ऑन करेंगे तो हमारी जो कॉपी टू स्पीच का जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, इसके फीचर्स आप पहले से जो लोग वीडियो देखते हैं तो जानते होंगे, लेकिन जो लोग नहीं जानते तो वो मैं बता देता हूं। जैसा कि अब यहाँ पर ये एक पैराग्राफ लिखा हुआ है। ठीक है, अब इसे जो है हमने सुनना है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ग्रीन आपको प्ले बटन आपको देखने को मिल रहा है, तो आपने इस पर क्लिक करना है। आपको ये पूरा पैराग्राफ पढ़ के सुनाएगा। मेरा नाम मिस्टर एलबी है और मैं क्रिएटर हूँ न मेरा यूट्यूब पर एक चैनल ही। थैंक्स। तो देखा आपने किस तरह से ये जो है ऐप वर्क करता है, यानी कि हम जो भी पैराग्राफ यहाँ पर लिखते हैं वो हमें पढ़कर सुनाता है। जैसा कि व्हाट्सएप पर या फेसबुक पे कहीं पे भी आप इसे जो है यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर जैसा कि यहाँ पर कोई एक पैराग्राफ यहाँ पर लिखा है, तो यहाँ पर इसे भी आप जो है सुन सकते हैं। यहाँ पर आपने इसे प्रेस करना है, उसके बाद आपने इसे कॉपी करना है। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पर कॉपी करेंगे तो ये वाला टेक्स्ट टू स्पीच का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है। मेरा नाम इरफान अली एलबी और मैं एक यूट्यूबर हूँ और मैं हर दिन यूट्यूब पर काम करता हूँ। देखा आपने किस तरह से ये हमें जो ये जुमला पढ़कर सुनाता है। तो T2S के बारे में हमने पहले भी वीडियो बना चुके हैं। अब हम बात करेंगे जो अदर जो ऐप है उसका नाम भी जो है T2S ही है। तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, इसकी कुछ सेटिंग्स हैं यहाँ पर, आप वो पहले समझ लीजिएगा। तो यहाँ पर आपने सिंपली इस ऐप को जो है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड कहाँ से करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर आपसे ये पूछेगा आपका जो फुल नेम, तो यहाँ पर आप अपना जो है नाम दे सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं अपना जो है नाम यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पर अपना एक कोई भी मोबाइल नंबर दे देना है, जैसा कि मैं अपने चैनल का जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर दे देता हूँ। ठीक है, आपने 0 यहाँ पर एंटर नहीं करना। उसके बाद आप कंट्री सिलेक्ट कर लें। अगर आप पाकिस्तान से तो पाकिस्तान सिलेक्ट कर लें, अगर आप हिंदुस्तान से हैं तो इंडिया सेलेक्ट कर लें। अब जैसा कि यहाँ पर मैं पाकिस्तान को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पर जो है आप अपनी कंट्री जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपने कंट्री सबसे पहले आपने नाम देना है, उसके बाद आपने नंबर देना है, उसके बाद आपने कंट्री सिलेक्ट करना है, और यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तो आपने इस कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ جیسے کلک کریں گے ایک 6 نمبر کا ڈیجٹ کوڈ آپ کے نمبر پر بھیجا جائے گا. ٹھیک ہے، 6 نمبر کا آپ کو ڈیجٹ کوڈ یہاں پر جو ہے ملے گا، وہ آپ نے یہاں پر انٹر کرنا ہے. تو یہاں پر جیسے ہی مجھے یہ کوڈ ملے گا تو جو ہے میں اسے یہاں پر انٹر کر دیتا ہوں. اوکے فرینڈس، تو یہاں پر مجھے کوڈ جو ہے ریسیو ہو چکا ہے، یہاں پر وہ میں انٹر کر دیتا ہوں. آپ نے اسی طرح سے اپنا جو کوڈ جو آپ کو ایس ایم ایس میں بھیجا جائے گا وہ آپ نے یہاں پر انٹر کر دینا ہے. انٹر کرنے کے بعد آپ کو آگے کا پروسیس میں بتا دیتا ہوں. یہاں پر نیچے سائن ان کا آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے، تو آپ نے یہاں پر سائن ان کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے سائن ان کر دینا ہے. ایک منٹ، تھوڑا سا یہ کوڈ جو ہے وہ دوبارہ ٹرائی کرتا ہوں. اوکے، تو یہاں پر آپ نے سائن ان کر دینا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ اس طرح سے یہاں پر میرے جو ایپ ہے اس میں نے یہاں پر سائن ان کر دیا ہے. اب اس سے کس طرح سے یوز کرنا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے آپ اس کی تھوڑی سی سیٹنگز جو ہیں وہ سمجھ لیں. یہاں پر اوپر آپ کلک کریں گے، یہاں پر آپ کو ہاؤ اٹ ورک کا بھی آپشن ہے، ڈیش بورڈ، لینگویجز اور شیئر ایپس اینڈ فیڈ بیک، یہ سارے آپشن آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے چلے جانا ہے یہاں پر لینگویجز میں. تو یہاں پر آپ کو انگلش، ہندی اور باقی کچھ لینگویجز جو ہیں آپ کو یہاں پر دیکھنے کو ملیں گی. اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آپ نے کوئی بھی ایک جملہ پیسٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، نیچے آپ کو یہاں پر اسپیک کا آپشن دیکھنے کو ملے گا اور یہاں پر آپ کو اور جو ہے گیٹ اویلیبل لینگویجز کا آپشن دیکھنے کو ملا، تو آپ نے یہاں پر اس پر کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ کو جو ہے کافی ساری لینگویجز، یہاں پر اردو کا بھی آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر ہندی کا بھی آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے. تو آپ جو چاہیں آپ اپنی لینگویجز لگا سکتے ہیں. تو یہاں پر میں اردو لگا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر میں اسے سلیکٹ لینگویج کا آپشن آپ کو یہاں پر دیکھنے کو مل رہا ہے. تو آپ نے یہاں پر سلیکٹ لینگویجز پر کلک کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر میں نے لینگویج سلیکٹ کر لی ہے. اس کے بعد یہاں پر اسپیک کا آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے، تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے. میرا نام عرفان علی LP اور میں ایک یوٹیوبر ہوں اور میں ہر دن یوٹیوب پہ کام کرتا ہوں. تو آپ نے یہاں پر سن لیا کہ کس طرح سے یہ جو ہمارا ایپ ہے یہ ورک کرتا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پر آپ اپنی کوئی بھی مرضی کی جو بھی لینگویج ہے یہاں پر لگا سکتے ہیں. آپ نے اس کا جو اس کی سیٹنگ آپ نے سمجھ لی. سب سے پہلے آپ اپنا نام دینا ہے، اس کے بعد آپ نے اپنا موبائل نمبر دینا ہے، اس کے بعد کنٹری سلیکٹ کرنی ہے. پھر آپ کو ایک ڈیجٹ کوڈ بھیجا جائے گا جس پر جو 6 ڈیجٹ کا کوڈ جو ہے آپ کے اس نمبر پر بھیجا جائے گا، وہ آپ لگا کر آپ یہاں پر سائن ان کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو یہاں پر سائن آؤٹ بھی کر سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے. اور یہاں پر آپ کو کافی سارے آپشن آپ کو یہاں پر دیکھنے کو مل رہے ہیں. آپ چاہیں کوئی بھی اپنی مرضی کی یہاں پر لینگویج سلیکٹ کر سکتے ہیں. جیسا کہ یہاں پر میں ہندی سلیکٹ کر لیتا ہوں. اب یہاں پر تو یہاں پر ٹھیک ہے، یہاں پر میں ہندی سلیکٹ کر لیتا ہوں. دیکھتے ہیں ہندی کی جو وائس ہے وہ کیسی لگتی ہے ہمیں. ٹھیک ہے، یہاں پر میں ہندی سلیکٹ کر لیتا ہوں. میرا نام عرفان علی LP اور میں ایک یوٹیوبر ہوں اور میں ہر دن یوٹیوب پر کام کرتا ہوں. تو آپ نے سن لیا، اردو اور ہندی جو ہے میں نے دونوں یہاں پر آپ کو سنائی ہیں. کافی مزیدار اپلیکیشن ہے دوستو. اب بات کریں گے کہ ہم نے اس اپلیکیشنس کو کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. تو آپ نے بس ویڈیو کے ٹائٹل پر کلک کرنا ہے، نیچے ڈسکرپشن اوپن ہو جائے گی، وہاں پر آپ کو ڈاؤن لوڈ لنکس جو ملے گی. آپ نے بس اس پر دونوں ایپس کی لنک جو ہے وہاں پر آپ کو دیکھنے کو ملے گی. آپ بس اس پر کلک کر کے آپ بڑی آسانی سے آپ ان ایپس کو جو ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور میں آپ سے چاہوں گا اجازت، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں. اللہ حافظ اینڈ گڈ بائے.